मैं उधर आ जाऊँ? ठीक उस तरफ आ जाए ना। पीछे जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया, आपने मेहरबानी की और एक शॉर्ट नोटिस पे यहाँ इकट्ठे हुए। बुनियादी आज का मकसद जो बजट का इजलास, आपको पता है कि फ़ेडरल गवर्नमेंट के फ़ौरन बाद पंजाब का बजट भी होगा, तो इसमें मेंबर्स की कुछ ओरिएंटेशन के लिए आज हमने मुस्तहकम पाकिस्तान के कुछ हमारे दोस्त जो पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस की, लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट की एक बड़ी एफ़र्ट कर रहे हैं पिप्स के साथ मिलके, तो उसमें फिर मेंबर्स का भी काफ़ी इंटरेस्ट था और आज एक बड़ी तादाद में हाज़री भी थी, जो कि बड़ी हार्टनिंग है, बड़ा अच्छा है ये देखना। इसके साथ कुछ आपके सामने रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स को हमने एट पार विद नेशनल असम्बली किया है, जो कि बड़ा इम्पॉर्टेंट है 18वीं तरमीम के बाद, कि वो जो सब्जेक्ट्स डिवॉल्व सब्जेक्ट्स थे जो सूबों तक आए और फिर सूबों के बाद उनको नेचुरली लोकल गवर्नमेंट्स तक जाना है, तो इस पर भी काफ़ी सैर हासिल पिछले कुछ माह से बहस चल रही है। लोकल गवर्नमेंट की एक कमेटी भी फॉर्म्ड है जो अपनी डिलिब्रेशंस कर रही है। तो बुनियादी मकसद आज का तो जो था वो जो बजट के इजलास से कबल मेंबर्स की ओरिएंटेशन, क्योंकि अभी जो इसमें इस दफ़ा असम्बली के अंदर अरकान आए हैं उनमें एक बड़ी कसीर तादाद उन मुअज़्ज़ज़ अरकान की भी है जो पहली मरतबा हाउस के मेंबर्स इलेक्ट हुए हैं, तो रूल्स के साथ उनकी ओरिएंटेशन और बजट के अमल में हिस्सा लेने की और इसमें उनका इनपुट आने की और ये सारी तफसीलात उनके साथ शेयर की गई हैं। और मुझे यकीन है कि ये जो बजट इस साल पंजाब का बजट आएगा, इसमें जो चीफ़ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहिबा और उनकी टीम का जो एक पब्लिक सेंट्रिक अप्रोच है, जिसमें डिलीवरेंस पर उनका फोकस है और बड़ी हम देख रहे हैं कि ऐसे प्रोग्राम्स जो कि यूनिवर्सल नेचर के हैं, चाहे वो आप किसी सेक्टर में ले लें, कोई हेल्थ सेक्टर है तो उसमें जो तफसीलात हमारे तक अभी ऑफ द रिकॉर्ड आ रही हैं, लेकिन आ रही हैं कि जैसे पूरे पंजाब के तूल अर्ज़ में जितने इनके बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, ये उन सबको रीवैम्प करके उनके अंदर तमाम सहूलतें मुहैया करने की बात की जा रही है। इसी तरह स्कूल एजुकेशन के अंदर बड़ी रिफॉर्म्स हैं, इसी तरह हायर एजुकेशन के डिपार्टमेंट के अंदर बड़ी रिफॉर्म्स हैं और स्कूल और हेल्थ पे और एजुकेशन पे और हेल्थ पे दिस इज़ व्हाट वी हैव बीन इन्फॉर्म्ड कि गवर्नमेंट बड़े बजट्स रखने जा रही है और इसमें खातिर खा इंक्रीज़ करने जा रही है। और इस इन्वायरमेंट में जहाँ पर लोगों का आपके सामने हालात हैं, अभी कुछ फिगर्स हमें मिले कि सतह गुर्बत से नीचे, लकीर के नीचे अभी इस वक्त 37% लोग प्रोजेक्टेड हैं कि यहाँ तक जा चुके हैं। तो इस सिचुएशन को रिवर्स करना एक बड़ी एबल लीडरशिप के साथ इट्स ह्यूमंगस टास्क जो चीफ़ मिनिस्टर के सामने है कि सूबे के अंदर एक रोज़गार के मौके मुयस्सर आएँ लोगों को, सूबे के अंदर से गुर्बत की लकीर के नीचे अफराद की शरह के अंदर कमी आए, सूबे की शरह नमू में बेहतरी हो, ये सूबे के अंदर जो रिसीवेबल्स हैं, जो टैक्सेस लगाए जाते हैं, ऐसे तबकात पर जिनके साथ पब्लिक में ज़्यादा तकलीफ़ ना बढ़े, लेकिन साथ साथ वो महासिल जिनके साथ सूबे को चलाना और ये जो बेसिक सर्विसेज हैं वो लोगों तक पहुंचाई जानी, इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी की जानी, जिसमें आप जानते हैं कि एक बड़ा एक प्रोजेक्ट अभी ये मवासलात का जो हमारा रोड वर्क्स का अदारा है, ये भी इसमें अपना एक यूनिवर्सल नेचर का प्रोग्राम पूरे पंजाब में जो 20 फीट वाइड रोड्स के मुतल्लिक इनकी एक स्टेटमेंट हमारे पास मिनिस्टर CNW ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस देकर गए थे। तो एक बड़ा होलिस्टिक सा बजट हमें लग रहा है कि आएगा, अभी उसकी तफसीलात तो हमारे पास नहीं है, तो वी आर होपिंग एंड प्रेइंग कि एक अच्छा बजट आए। अच्छा मलिक साहब, ये बताइएगा जो अदालत की जानिब से फैसले आ रहे हैं, क्या समझते हैं आने वाले वक्त पे इस पे असरअंदाज होंगे, और साथ ही साथ कैसा देखते हैं इन फैसलों से, आप मुतफिक हैं? देखिए, मेरा इत्तफाक होना या ना होना दो बुनियादों पर होगा। पहला कि ये एक तासुर उभरा है
اور یہ آج کا تاثر نہیں ہے، یہ تاثر محترم ثاقب نثار صاحب کی کورٹ میں بہت شدت کے ساتھ تھا، جناب عمر عطا بندیال صاحب کی کورٹ میں بھی اتنی شدت کے ساتھ موجود تھا۔ یہ تاثر تھا کہ پچھلے چند سالوں میں بڑی پسند ناپسند کے فیصلے دیے گئے، اور غالباً سیاست جو عدالت میں ہوئی اس نے سیاست کی حیت کو تبدیل کیا۔ ہم نے دیکھا کہ انہی سپریم کورٹس میں اور انہی ہائی کورٹس کے اندر وہ میٹر جو کہ پولیٹیکل پارٹیز کو خود طے کرنے چاہیے تھے، جو کہ سیاسی جماعتوں کا حق تھے، وہ فیصلے بھی عدالتوں کے اندر ہوئے، جس نے کچھ نئی ایسی جورسڈکشنز بنائیں جن سے ہم پہلے واقف نہیں تھے۔ اور پھر 184(3) نے ایکویٹ کر دیا 58(2)B کو، یعنی وہ اختیار جو کبھی صدر مملکت استعمال کیا کرتے تھے کہ وہ اسمبلیوں کو برخاست کر دیں، حکومتوں کا خاتمہ کر دیں، تو وہ کسی نہ کسی شکل میں 184(3) میں ہم نے دیکھا کہ اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب کی حکومت کو بھی ایسے ختم کیا گیا، پھر میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کو بھی اسی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے ختم کیا گیا۔ تو یہ عدالت کے اندر سیاست ایک بڑی غلط روش ہے، جس میں جو فیصلے عدالتوں میں آنے چاہیے اس میں دو باتیں ضروری ہیں کہ جو نارمل کورس آف جسٹس، جس میں وہ لٹیگنٹس جن کے مقدمات سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں پینڈنگ پڑے ہیں اور ان پولیٹیکل کیسز میں آپ الجھے ہوئے ہیں، اور پھر ہوتا کیا ہے کہ جب معزز جج صاحبان، یہ میری رائے ہے اور یہ میں بڑی سوچ سمجھ کر اور اپنے الفاظ کا چناؤ بڑا مناسب کرنے کے بعد یہ بات بڑی بلیٹنٹلی یہ بات میں کہہ سکتا ہوں کہ عوام الناس کے ذہن پہ کچھ چیزوں کا اثر آتا ہے۔ اوبویسلی ایک پروسیڈنگ ہے اور وہ سپریم کورٹ میں چل رہی ہے، اور معزز جج صاحبان کوئی نتیجہ اخذ کرنے کے لیے، کسی فیصلے پر پہنچنے کے لیے، اس کی کوئی بنیاد بنانے کے لیے مختلف سوالات کرتے ہیں۔ اب ہماری سوسائٹی اتنی پولرائز ہو چکی ہے، جو کہ زہر قاتل ہے اس ملک کی سیاست اور جمہوریت دونوں کے لیے، لیکن اب یہ ہے، حادثہ ہے اور یہ پولرائزیشن ہے، اس کلیویج کو ہمیں ختم بھی کرنا ہوگا ایٹ دا ٹائم۔ لیکن وہ جو لوگ وہ سوالات سنتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ وہ اس کے میرٹس پہ نہیں جا رہے ہوتے۔ جو ایک آدھا جملہ میری فیور میں بولا جاتا ہے، اس کے ساتھ ہمارے اذہان کی ایک تشکیل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر کچھ میری مخالفت میں بولا جاتا ہے تو اس کی تشکیل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو عدالت میں سیاست کے اثرات بائی اینڈ لارج سوسائٹی میں بڑے وسیع پیمانے پہ دیکھے جا رہے ہیں، اور جو ہم روز محسوس کرتے ہیں ان آر پبلک انٹریکشنز کہ آج کون سی کورٹ نے کیا کہہ دیا، کون سی کورٹ نے کیا کہہ دیا۔ دوسرا یہ جو فیورٹزم ہے ٹو فیو پیپل، چاہے وہ ثاقب نثار صاحب کی کورٹ کی ہو یا وہ چاہے کسی اور جج صاحب کی، آج معزز جج صاحبان جو بینچ پر بیٹھے ہیں وہ اپنے لے رہے ہیں کنٹیمپٹ نوٹسز میں۔ کل بھی انہوں نے کچھ لوگوں کو بلوایا دیکھا، لیکن میریٹوریسلی دیکھنا چاہیے کہ کچھ لوگوں کے ساتھ اگر آپ کا جھکاؤ ہوگا تو وہ بات پبلک ڈومین میں آ جائے گی، تو یہ ایسا تو ہے۔ شکریہ جی، تھینک یو۔